अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, हम सब मिलकर स्टीम एजुकेशन के उर्दू के पहले कायदे से सीख रहे हैं हरूफ तहजी। आज हम करेंगे काफ से लेकर लाम तक के जितने भी हरूफ हैं उनकी सरगर्मियाँ। प्यारे बच्चों, हमने आपको इन सारे हरूफ की अच्छे से पहचान तो करवा दी, लेकिन अब हम इनसे नए नए अल्फाज सीखेंगे। किसके ज़रिए? एक नज़म, एक कहानी और दो और मज़े मज़े की सरगर्मियाँ हैं। सबसे पहले अपना कायदा खोलिए और मैं आपको सुनाऊंगी एक अच्छी सी नज़म एक कौवे की। तो चले शुरू करते हैं। एक कौवा प्यासा था, एक कौवा प्यासा था, जग में थोड़ा पानी था। एक कौवा प्यासा था, जग में थोड़ा पानी था। कौवे ने डाला कंकर, पानी आया ऊपर। कौवे ने डाला कंकर, पानी आया ऊपर। कौवे ने पिया पानी, खत्म हुई कहानी। कौवे ने पिया पानी, खत्म हुई कहानी। तो प्यारे बच्चों, आपको मज़ा आया ना? हमने अच्छी सी नज़म पढ़ी जो कि कौवे की थी, और कौवे की इब्तदाई आवाज़ क्या है? क कौवा, क कंकर। तो बच्चों, अब हम बढ़ेंगे एक कहानी की जानिब। अपने कायदे पे देखिए। अरे वाह, ये कितनी अच्छी तस्वीर है। इसमें तो दो बच्चे बैठे हुए हैं और ये तो मुझे कोई बाग नज़र आ रहा है। परिंदे भी हैं, ये बच्चे किसी चीज़ से खेल रहे हैं और आसपास भी बड़ी ही खूबसूरत चीज़ें हैं। मुझे तो भाई बड़ा तजस्सुस हो रहा है कि इस कहानी में है क्या। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताती हूँ कि इन बच्चों के नाम क्या हैं। ये जो प्यारा सा लड़का बैठा हुआ है ना, इसका नाम है अली और बच्ची का नाम है सारा। एक दिन अली और उसकी बहन सारा पार्क में गए। वहाँ एक खूबसूरत फव्वारा चल रहा था, जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं ना कि अली के पीछे एक तालाब सा है जिसमें पानी बह रहा है। इस चीज़ को क्या कहते हैं? फव्वारा। और ये दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। सारा ने अपनी नई फ्रॉक पहनी हुई थी। आप देख सकते हैं ना, ये गुलाबी और हरे रंग की कितनी खूबसूरत फ्रॉक है। और अली के हाथ में एक लट्टू था। तो प्यारे बच्चों, ये देखिए तस्वीर में ये गोल गोल सा जो घूम रहा है, इसे क्या कहते हैं? लट्टू, जो कि खिलौना है। दोनों बहन भाई खेलते हुए दरख्त के नीचे कालीन पर जा बैठे। कितना खूबसूरत कालीन है ना बच्चों, आपके भी तो घर में होगा ना। पास ही एक फाख्ता और कबूतर मौजूद थे जो कि परिंदे हैं। फाख्ता का रंग देखिए, सफ़ेद सफ़ेद सा खूबसूरत सा प्यारा सा परिंदा है और कबूतर भी सफ़ेद और काले रंग का है। अली ने दरख्त के नीचे एक बच्चे को देखा जो कलम से कुछ लिख रहा था। कलम में स्याही होती है प्यारे बच्चों, जिसके ज़रिए हम किसी कागज़ पे लिख सकते हैं। इसी दौरान कहीं से एक कौवा उड़ता हुआ आया, काले काले रंग का, जिसकी हमने नज़म भी तो पढ़ी थी, और गाय के ऊपर जा बैठा। वो दोनों हैरान होकर हंसने लगे। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी में हमने पुराने अल्फाजों की भी दोहराई की और कुछ नए अल्फाज भी सीख लिए। तो प्यारे बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अगले सफ़े पर और करते हैं एक अच्छी सी सरगर्मी। अब ये देखिए, इस सफ़े पर तो कितनी अच्छी अच्छी सी तस्वीरें बनी हुई हैं। सबसे पहले देखिए किसकी तस्वीर है? कौवा। अब हमने करना क्या है? तस्वीर के नाम के इब्तदाई हर्फ पर दायरा लगाइए। अब मैं बोलूँगी ना कौवा, आप मुझे बताइए किसकी इब्तदाई आवाज़ क्या है? क। शाबाश। अब क यानी काफ, एक कश वाला काफ, इस पे दायरा लगाइए। शाबाश प्यारे बच्चों। अब इसके साथ देखिए एक और मवेशी है, एक जानवर है। किसकी तस्वीर है ये? शाबाश, आपको तो आ गया, गाय। तो गाय की इब्तदाई आवाज़ क्या है? ग। गाफ पे भी दायरा लगाइए। इसी तरह आपने बाकी दोनों तस्वीरों की इब्तदाई आवाज़ यानी हरफ पर दायरा लगाना है।
اب نیچے دیکھیے دیے ہوئے خاکوں پہ رنگ بھریے اور ان کے نام کا ابتدائی حرف بھی لکھیں گے۔ سب سے پہلے کس کی تصویر ہے؟ لٹو، تو آپ کیا لکھیں گے؟ شاباش۔ لام، قینچی، 2 نقطوں والا قاف جس کی حلق سے آواز نکلتی ہے۔ اب یہ کس پرندے کی تصویر ہے؟ فاختہ، فے لکھیے۔ ساتھ میں کیا بنا ہوا ہے؟ گاجر، اس کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ شاباش، گ۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا آپ کا آج کا سبق۔ آپ نے اب اس کی دہرائی بھی کرنی ہے گھر جا کر۔ محترم اساتذہ، آج بچوں نے اسکول میں اسٹیم سیریز کے اردو کے پہلے قاعدے سے پچھلے جتنے بھی حرف تھے یعنی فے سے لے کر میم تک کی سرگرمیاں کی۔ ہم نے ان کو کہانی اور نظم کے ذریعے ان حروف کے نئے نئے الفاظ بھی سکھائے اور پچھلے پرانے الفاظوں کی دہرائی بھی کروا دی۔ اس کے علاوہ 2 اور سرگرمیاں بھی ہم نے کیں۔ جماعت میں بھی آپ مختلف سرگرمیوں کے ذریعے یعنی کہ نئی نئی نظمیں سنائیے اور نئی نئی کہانیاں بچوں کو سنائیے اور نئے نئے الفاظوں سے بھی متعارف کرا سکتے ہیں اور پچھلے الفاظوں کی بھی آپ دہرائی کروا سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، جب بھی کوئی نظم سنائے یا کوئی کہانی تو اس کو بہت ہی دلچسپ انداز میں سنائیے۔ آپ انہی کہانیوں کے فلیش کارڈز بھی بنا سکتی ہیں تاکہ آپ وہ بچوں کو دکھائیں اور ساتھ ساتھ کہانی بھی سنائیں۔ اس کے علاوہ مختلف سرگرمیوں کے ذریعے بھی آپ ان حروف کی پہچان بچوں کو کروا سکتے ہیں۔ انہی فلیش کارڈز کو استعمال کیجئے، بچوں کو تصویریں دکھائیے اور بچے ان کی ابتدائی آواز آپ کو سنائیں گے۔ محترم والدین، آج بچوں نے اسکول میں اسٹیم سیریز کے اردو کے پہلے قاعدے سے فے سے لے کر میم تک کے حروف کی پھر سے ہم نے ان کو پہچان کروائی، دہرائی کروائی، ان کے الفاظوں کی بھی پہچان کروا دی، ابتدائی آوازیں بھی دوبارہ سے ہم نے ان کو سکھائیں۔ جب بچہ گھر آئے تو ان حروف کی اچھے سے ان کو ضرور دہرائی کروائیے، ان کو لکھنا سکھائیے۔ ان کے لیے آپ نئی نئی نظمیں سنا سکتے ہیں، کہانیاں سنا سکتے ہیں، ان کی ڈائری باقاعدگی سے چیک کریں اور اساتذہ کرام کی ہدایات کے مطابق بھی آپ بچوں کو ان حروف کی پہچان کروا سکتے ہیں۔ QR کوڈ کو آپ سکین کیجئے اور جتنے بھی پچھلے سبق ہیں، جتنے بھی حروف ہیں، آپ بچوں کو مکمل طور پر ان کی پہچان کروا سکتے ہیں۔ سرگرمیوں کو دہرائیے، اس کے علاوہ پروجیکٹس بنانے میں بھی بچوں کی رہنمائی کریں، نئے نئے الفاظوں کی بھی ان کو ضرور پہچان کروائیے تاکہ بچے ان حروف کی بھی پہچان کر سکیں اور ان کو نئے نئے الفاظ بھی آ جائیں۔ تو پیارے بچوں، آج ہم نے اسٹیم سیریز کے اردو کے پہلے قاعدے سے پچھلے جتنے بھی آپ کے حروف تھے یعنی کہ فے سے لے کر میم تک کے حروف ہم نے دوبارہ سے آپ کو سکھائے، اتنی اچھی نظم بھی سنائی اور کہانی بھی۔ امید ہے آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا۔ تو پیارے بچوں، آپ نے ان سب حروف کی دہرائی ضرور کرنی ہے گھر جا کر اور نئے نئے الفاظ بھی سیکھیں۔ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھیے کہ ان حروف سے کون کون سے وہ چیزیں شروع ہوتی ہیں، ان کی ابتدائی آوازیں بھی اچھی طرح سے آپ نے ذہن نشین کرنی ہے۔ اب ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئے حرف کے ساتھ اور بہت سی دلچسپ سرگرمیوں کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔